बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा अस्सलाम पहुँचे। रमज़ान हो या रमज़ान के बाद आम जो आने वाले दिन हैं, उन सब में जितने ज़िंदा दिल होते हैं, जिनका ईमान ज़िंदा होता है, ख़वातीन हों, हज़रात हों, बच्चे हों, बड़े हों, सारे अल्लाह के फ़ज़ल की और उसकी रहमत की तलाश में होते हैं। कुछ को रातों में मिल जाता है, कुछ को दिनों में, कुछ को सुबहों में, कुछ को शामों में मिलता है, कुछ इससे महरूम रहते हैं। जिस ज़माने में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िंदा थे, हयात थे और उनके सहाबा उनके आसपास इस नेमत को, इस रहमत को और बरकत को महसूस करते थे, तो एक रोज़ क्या हुआ कि कुछ ऐसे लोग उनके पास आए जो माली तौर पे बहुत ही यूँ समझें कि महरूम लोग थे और जिनकी ज़िंदगी में कभी आसूदगी भी नहीं आती थी। तो हज़रत अबू हुरैरा जो अल्लाह के रसूल के बड़े एक करीबी सहाबी थे, उन्होंने रवायत की। इस रवायत को जो हदीस की दोनों बड़ी किताबें हैं, दोनों ने उसको रवायत को आगे कंटिन्यू किया। उन्होंने कहा कि उन लोगों ने कहा, या रसूल अल्लाह, हमारी बड़ी ख्वाहिश है कि हम भी नेकी में और खैर में आगे बढ़ें, पर ये जो आपके वो सहाबा हैं जो माली तौर पे बड़े तगड़े हैं, आसूदा हैं, ये हमसे हमेशा आगे निकल जाते हैं। फिर उन्होंने वजाहत की कि जब हम नमाज़ पढ़ते हैं तो वो भी नमाज़ पढ़ते हैं, जब हम रोज़ा रखते हैं तो वो भी रोज़ा रखते हैं, पर जब अल्लाह की राह पे देने का वक्त आता है तो वो हमसे बहुत आगे निकल जाते हैं। उनके पास माल है, वो माल को देते हैं और अल्लाह की रहमत का ख़जाना उसको लूट लेते हैं, तो हम उससे महरूम रहते हैं। ये महरूमी हमारे अंदर तक उतरी हुई है। अच्छा, चौथी बात उन्होंने कहा कि जब आप उन्हें तरगीब देते हैं अल्लाह को खुश करने की, अल्लाह की राह पे ज़रा और आगे बढ़ने की, तो वो जो उनके पास ग़ुलाम होते हैं, ये ग़ुलामों को आज़ाद कर देते हैं। अब ज़ाहिर है किसी ग़ुलाम को आज़ाद करने का अजर तो बहुत ज़्यादा था। अब तो अल्लाह के फ़ज़ल से ग़ुलाम होते नहीं हैं। उस ज़माने में ये बेचारे सबसे दुनिया के मज़लूम लोग होते थे, जिनकी कोई सेई नहीं होती थी, इनका कोई हक़ नहीं होता था और इनकी कोई बाइंडिंग नहीं होती थी। ये ना इनको कोई पूछ सकता था, ना इनके लिए कोई कलमा खैर कह सकता था, ना इनके लिए कोई आवाज़ उठा सकता था। अल्लाह माफ़ करे, जो मर्ज़ी उनके साथ लोग करते थे और उसके बारे में मर्दों के साथ अलग जुल्म होता था, औरतों के साथ अलग जुल्म होता था। यानी इवन लोगों ने अपनी मक्का में और मदीना में ऐसे लोग भी थे जिन्होंने अपनी कनीज़ों को, या ग़ुलाम औरतें थी, उनको प्रोस्टिट्यूशन के काम पे लगाया होता तो उनकी आमदनी खाते थे। इनफैक्ट इस पूरे इंस्टीट्यूशन को इस्लाम ने धीरे धीरे करके जड़ से उसको उखाड़ दिया। लोगों के दिल में पहले तो अल्लाह की मोहब्बत डाली, फिर बंदों पे जो वो जुल्म करते थे उनके जुल्म को मोहब्बत में, रहमत में ढाला और फिर हौले हौले उनको ये दी, किसी गुनाह पे, किसी गलती पे आज़ाद कर दो, अल्लाह को खुश करना है, नेकी में आगे बढ़ना है तो ग़ुलामों को आज़ाद कर दो। तो फिर जिन जिन के पास थे हौले हौले धीरे धीरे वो आज़ाद होते गए और आज़ाद होने के बाद ज़ाहिर है उनकी ज़िंदगी में बहुत बेहतरी और खैर आई। तो ये जितने नेक लोग थे, जो अच्छे मालदार साहबा थे, ये काम भी करते थे कि वो उनको आज़ाद कर देते थे। तो उनकी बात सुनने के बाद अल्लाह के रसूल मुस्कुराए और आपने कहा कि मैं तुम्हें एक ऐसा अमल ना बता दूं कि अगर तुम कर लो तो इन आगे वालों के बराबर हो जाओ और तुम्हारे जो बाद आने वाले होंगे उनसे आगे हो जाओ। तो फिर आपने उनको जो बात बताई वो ये थी कि तुम अगर 33 टाइम्स सुबहान अल्लाह पढ़ो, 33 टाइम्स अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ो और 34 टाइम्स अल्लाह अकबर कहो। अच्छा, इस हदीस एक और जगह जो बयान हुई है, इन तीनों कलमात को हज़रत फ़ातिमा से अल्लाह के रसूल ने ये बयान किया था। तो इसका मतलब ये हुआ कि वहाँ घर के मसाइल में भी उन्हें एक खादमा चाहिए थी, तो अल्लाह के रसूल ने उनको ढारस बनाने के लिए ये कलमात बताए और ये तस्बीह फ़ातिमा के नाम से भी जानी जाती है। अच्छा, इन साहबा ने ये पढ़ना शुरू कर दिया। दे वर सो हैप्पी। वो मस्जिद में बैठते थे कि काम तो वो कोई और उस ज़माने में था नहीं, तो या तो खाने का इंतज़ार होता था, या अल्लाह के रसूल का इंतज़ार होता था, या नमाज का इंतज़ार होता था, तो वहीं बैठे वो तस्बीह करते थे। उनमें से कुछ दिन गुजरे तो फिर वो आए और आके कहा, या रसूलल्लाह, हम तो अल्लाह की कुर्बत चाहते थे, अल्लाह का ख़ास फजल की तलाश में थे। तो इन अमीर लोगों ने हमारी इस आदत को, जो आपने हमको बताया, हमने उसको आदत बनाए, इन लफ्ज़ों को पढ़ना शुरू किया, तो इसको उन्होंने भी इख्तियार कर लिया है। तो अब उनकी नमाज़ें जैसी वो हम नमाज़ पढ़ते हैं वैसी वो नमाज़ पढ़ते हैं, जैसे हम रोज़ा रखते हैं वैसे वो रोज़ा रखते हैं, जैसी हम तस्बीह करते हैं वो भी यही तस्बीह करते हैं। और जिन चीज़ों में वो आगे थे वो तो फिर आगे हुए। इस मौके पे अल्लाह ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से जो मुबारक कलमात निकाले,
انفیکٹ وہ میں چاہتا تھا ہم آج اس پہ تھوڑا غور کریں، شیئر کریں۔ آپ نے فرمایا کہ یہ رب ہے جس کو چاہتا ہے اپنے فضل سے ہمکنار کر دیتا ہے۔ انفیکٹ جتنا تمہارے حصے میں آیا وہ تمہیں مل جائے گا، جتنا دوسرے کے حصے میں آئے گا وہ تم سے بہت زیادہ ہو، وہ اس سے دگنا ہو تگنا ہو، انفیکٹ وہ رب کی مرضی کے بنا نہیں ہوتا۔ اس کا دل آمادہ ہوتا ہے، اس کی روح اتنی آسودہ ہوتی ہے نیکی کرنے میں، تو رب اس کے لیے راستہ کھول دیتا ہے۔ سو جو کبھی زندگی میں خیر کے کاموں میں مقابلہ کرنا چاہے، آگے نکلنا چاہے، تو ہے تو مشکل کام، لیکن دوسروں کو اللہ کی راہ پہ خرچ کرتا دیکھ کر، دوسروں کو زیادہ عبادت کرتا دیکھ کر، دوسروں کو زیادہ تلاوت کرتے دیکھ کے، دوسروں کو روزے زیادہ خشوع کے ساتھ کرتے دیکھ کر، یا جو بھی نیکیاں ہم سب چھوٹے بڑے نیکی کوئی نہ کوئی کر رہے ہوتے ہیں، بہت سے اپنی نگاہ بچا لیتے ہیں، بہت سے اپنی نیت ٹھیک کر لیتے ہیں، بہت سے اپنے اعمال کی جو فصل ہے اس کو بہت بہتر کر لیتے ہیں۔ تو یہ زندگی میں جس کو جو موقع ملتا ہے، یہ موقع گنوانا نہیں چاہیے۔ یہ موقع بختوں سے ملتا ہے، بخت والوں کو ملتا ہے، پر بخت بنانے والے کی وجہ سے ملتا ہے، اس کی مرضی سے ملتا ہے۔ اسلامک وائرل ویڈیوز والوں کا کہنا ہے کہ سر آپ بہت اچھے ہیں، بہت اچھا کام کر رہے ہیں، اللہ آپ کو خوش رکھے، بہت شکریہ۔ اور آفاق میر نے کہا کہ سر آپ کی باتیں بہت پیاری ہیں، کیا خرچ کریں قیمتی یا محبوب، اس نے تو دل کی دنیا بدل کے رکھ دی۔ مریم وحید نے کہا سر میں نے ڈاکٹر نوشین سے رابطہ کیا، انہوں نے بہت مہربانی سے مجھے سنا، تفصیل پوچھی، پھر میں نے جو مسئلہ انہیں بتایا انہوں نے علاج تجویز کیا، اور انہوں نے پاکستان ہربل والوں سے کہا تو مجھے انہوں نے بھجوا دی سیرم، اور وقت پہ آ گیا، میں اب 2-3 ہفتوں سے استعمال کر رہی ہوں، میں بہت خوش ہوں، دل اطمینان سے بھرا ہوا۔ صرف میں آپ کا شکریہ ادا کرنے کے لیے یہ کیا ہے میسج کہ ایک اچھی ڈاکٹر سے آپ نے رابطہ کرایا، میرا چہرہ گلو کر رہا ہے، میرا دل بھی گلو کر رہا ہے۔ خاتون حضرات بہت شکریہ، مریم کا خاص طور پہ۔ ویسے جو بچیاں ہیں ینگ، ان کے سوچنے کا انداز تھوڑا انرجی والا ہوتا ہے، شکر گزاری والا۔ اگر کسی بڑی خاتون سے رابطہ پڑا ہوتا، واسطہ پڑا ہوتا، تو اس نے کہنا تھا 2 دن اور 2.5 گھنٹے اوپر ہو گئے، یہ پاکستان ہربل والوں کے کان کھینچیں اور حمزہ صاحب سے کہیں کہ وہ کیوں نہیں وقت پہ بھجواتے۔ تو اب ان سے میں ہنس کے کہتا ہوں کہ اللہ کے بندو، جب کوئی چیز وہاں سے روانہ ہوتی ہے، ایک تو ظاہر انہوں نے حمزہ صاحب نے بنا کے نہیں رکھی ہوتی، جب آپ کا کوئی جاتا ہے سیرم کے لیے یا کسی اور کریم کے لیے میسج، تو وہ ڈاکٹر صاحبہ سے رابطہ کرتے ہیں، پھر بیٹھ کے وہ ان سے بنواتے ہیں، آپ کی عمر کے اعتبار سے، آپ کے قد اور وزن کے اعتبار سے، اور جو آپ کے چہرے میں دیکھیں جھریاں ہیں تو ان کا الگ مسئلہ ہے، یہاں چھائیاں پڑی ہیں تو الگ مسئلہ ہے، اگر یہاں پہ رنکلز ہیں تو الگ مسئلہ ہے، یہاں پہ رنکلز ہیں تو الگ مسئلہ ہے، یہاں پہ رنکلز ہیں تو الگ مسئلہ ہے۔ تو ہر مسئلے کا ایک ہی کوئی یونیورسل علاج نہیں ہوتا۔ ہاں البتہ جو مجھے بہت اچھی بات انہوں نے بتائی وہ یہ تھی کہ ڈاکٹر صاحب نے بعض پیشنٹ کے کہنے پہ کہ چونکہ بعض سیرم کا جو عمر ہے ظاہر ایک پورا منتھ ہوتی سے زیادہ نہیں ہوتی، تو آپ کو ٹھنڈی جگہ پہ رکھنا ہوتا ہے، تو انہوں نے بعض کو آئل کی جگہ یہ جو ہوتا ہے گلاب کا عرق گلاب، اس میں بھی سیرم تیار کر کے دی ہے، تو ظاہر اس کی عمر لمبی ہوتی ہے۔ اور اس میں ایک زیادہ اضافی خوبی جو میں نے دیکھی وہ سپرے سے آپ کے چہرے پہ اسے کرتے ہیں، اور اس کا اثر تو اتنا ہی رہتا ہے۔ خاتون حضرات بس اتنا جانیے گا کہ آپ کبھی کو پھل لینے جاؤ اور آپ کو کوئی اچھا پھل دے دے، شکریہ ضرور کہا کریں۔ آپ کبھی کسی ڈاکٹر کے پاس جاؤ اور وہ آپ کو اچھی میڈیسن دے دے، اور آپ کبھی کسی کی کوئی اچھی ویڈیو سن لو اور آپ کے دل پہ کوئی اچھی سی بہار اترے، تو تینوں صورتوں میں دعا دینے میں کون سا بل آتا ہے، دعا دے دیا کریں، اور دعا دے کے یقین مانے آپ کا دل ہلکا پھلکا ہو جائے گا، جیسے آفاق کا ہوا، جیسے مریم کا ہوا، جیسے اسلامک جو وائرل ویڈیوز والے ان کا ہوا۔ میرا رب آپ کے دلوں کو آسانی دے، آسودگی دے، راحت دے، اور آپ کی زبانوں سے وہ میٹھے لفظ ہوں جو دوسروں کی زندگی اور خوشی کو بڑھانے کا باعث بنے۔ آج آپ یہ کریں گے، کل آپ کے بچے، آپ کے پیارے جو آپ کے آس پاس والے ہوں گے، وہ آپ کو بھی یہ خوشی اس سے ہمکنار کریں گے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔